बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी। यूरेनस जो सा है सीधा और एंटर हो रहा है जेमिनी में। उसमें दुनिया पर क्या इम्पेक्ट आएंगे और कहाँ कहाँ पे मुश्किलात आ सकती हैं और कहाँ कहाँ पर तरक्की कह सकते हैं कि हो सकती है, पूरी दुनिया के हवाले से बात करेंगे। और ये 19 मार्च 2025 को एंटर हो रहा है जेमिनी में, और ये 84 टू 85 84 से 85 साल बाद ये एंटर हो रहा है। और इसके ऊपर क्या पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पेक्ट आ सकते हैं, उस हवाले से डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे कि क्या क्या इसके बुरे असरात और अच्छे असरात जो उनसे फ़ायदा भी हो सकता है या सिर्फ नुकसान ही है। डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर 80 से 85 साल बाद, और ये रहेगा इसमें 7 से 8 साल तक, एक इतना बड़ा गैप, ये कैसे, ये सितारों की चाल, सियारों की चाल, ये क्या है सर? इसका थोड़ा सा हमें बताएंगे पहले। यूरेनस है क्या? बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। यूरेनस जो है वो सोलर सिस्टम का 7वां प्लेनेट है। सोलर सिस्टम जो है, ठीक है, हमें जो हमारा जो सोलर सिस्टम है, ठीक है, उसका 7वां प्लेनेट कंसिडर किया जाता है। उसके बाद यानी सन से 7वां, ठीक है। ठीक है। उसके बाद इसकी जो उम्र है ना, ये बहुत बहुत से भी ज़्यादा पुराना है। इसकी एज है 4503 साल, अरब साल जो है, अच्छा। 4503 अरब साल जो है, ये पुराना है। अच्छा, ये गैसेस का मजमूआ है। आइस जाइंट इसको कहा जाता है। जिस तरह से नेपच्यून जो है वो, ठीक है, और प्लूटो जो है वो, इसके असरात जो हैं इकोनॉमीज़ पे आते हैं। मैं इसका एक दो चीज़ें और बताता बड़ी हूँ। हैपनिंग है ये तो। बहुत बड़ी हैपनिंग है। अच्छा। मैं आपको कुछ और चीज़ें इसके बारे में बताता हूँ ताकि जो व्यूअर्स हैं ना, उनको समझ आए कि इस वीडियो की इम्पोर्टेंस क्या है। यूरेनस का जेमिनी में एंटर होना क्या मानी रखता है। ठीक है। यूरेनस के 27 चांद हैं, 27 मून्स हैं यूरेनस के, ठीक है। अच्छा। हाँ, सैटर्न जो है उसके, हमारा ये क्या? हाँ हमारा है, सैटर्न जो है ज़ुहल, हाँ। उसके 82 से लेके कोई 146 मून्स तक जो हैं वो हैं, ठीक है। मरकरी और वीनस जो है उनका कोई मून नहीं है, ठीक है, ठीक है। जुपिटर जो है उसके 200 से ज़्यादा जो हैं वो चांद हैं, ठीक है। अच्छा। इस तरह से अल्लाह ताला का सिस्टम बड़ा क्या बात। शानदार है। और जो यूरेनस है ना, इसके जो हैं 5, वो हैं 5 मेजर मून्स हैं उसके, ठीक है। ये नाम बड़े दिलचस्प हैं। ये विलियम शेक्सपियर ने और अलेक्जेंडर पोप ने अपने जो कैरेक्टर्स हैं ना, जो लिखा है इन्होंने, उनके नाम इन्होंने इस्तेमाल किए हैं। मिसाल के तौर पे मिरांडा मून का नाम है, एरियल है, अम्ब्रियल है, उसके बाद क्यूपिड है, फिर ओबेरॉन है, ठीक है, ठीक है, ये टाइटेनिया है, इस तरह, ठीक है। तो ये तो है यूरेनस। अच्छा, अब इसका जो है ना, इसकी जो रोटेशन है वो ऑपोजिट होती है नेपच्यून के। अच्छा। नेपच्यून और ये एक दूसरे को ऑपोजिट नज़र से देख रहे होते हैं। अच्छा। अच्छा, जिस तरह राहु और केतु आपस में मतलब ऑपोजिट होते हैं, ठीक इस है। तरह से ये भी आई सेंट है। और इसका जो रंग है ना, ये ग्रीनिश ब्लू है। ग्रीनिश ब्लू। ग्रीनिश ब्लू, ठीक है, ठीक है। जिस तरह से आप कह लें, कई दफ़ा समुद्र का रंग भी आपको हाँ, ग्रीन भी हाँ, लग रहा होता है, ब्लू भी। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल, टर्क्वाइज बिल्कुल, टाइप जो होता है, बिल्कुल। फिरोजी वो नहीं होता, मगर ये है कि एक्वामरीन टाइप इसको कलर देखा जा सकता है? हाँ हाँ, इसको अगर आपने देखना है तो छत पे जाएं, ठीक है। आधी रात के वक्त, अच्छा। टेलीस्कोप के साथ देखेंगे तो ये जो ग्रीनिश ब्लू कलर मैं आपको वाज़ेह कर रहा हूँ, हाँ। ये नज़र ज़रूर आएगा। अच्छा। मिड नाइट के टाइम पे आप चले जाते हैं। अच्छा, ठीक है। उसके बाद इसकी इम्पोर्टेंस जो है, अच्छा इसको ना एक चीज़ और देखें, अगर हम ज़मीन से यूरेनस पे जाना चाहें ना, है तो गैसेस का मजमूआ, मगर उस तक पहुंचना चाहे तो 8.5 साल हमें लगते हैं। मुसलसल सफ़र करते जाएं, यानी कि नहीं जाना। हाँ, मतलब ना ही समझो। ना ही समझो। अच्छा, यूरेनस की जो सिग्निफिकेंस है ना, यूरेनस की जेमिनी में एंटर होने की, अब इसके लिए हमें जेमिनी को समझना है। अच्छा। जेमिनी जो है वो इट इज़ बीइंग रूल्ड बाय मरकरी। ठीक है।
जेमिनाई को कहा जाता है डुअल फेस्ड ज़ोडिएक साइन। अच्छा, ज़ू जसदैन इसको कहा जाता है। अब ये क्यों है ज़ू जसदैन, ये भी समझना ज़रूरी है। कह दिया जाता है, ठीक है, मगर उसको एक्सप्लेन नहीं किया जाता। मतलब एस्ट्रोलॉजर्स जो है वो बताते हैं कि डुअल फेस्ड है, कोशिश करते हैं कि रिसर्च जो है वो उसको शेयर करें। ठीक है, ये रूल होता है इसके अंदर, रूल तो होता है मरकरी से, मगर इसकी जो रोशनी है वो दो चमकदार तरीन सितारे कैस्टर और पॉलक्स POLLUX, ठीक है, उनकी वजह से होती है। अच्छा, और ज़ू जसदैन भी ये, क्योंकि इन दोनों की पावर इसके अंदर कंज्यूम होती है, ठीक है, यूज़ होती है, इसलिए जेमिनाई को डुअल फेस्ड कहा जाता है, दो सितारों की वजह से। ठीक है, कैस्टर जो है मिसाल के तौर पे उसकी बात करते हैं तो ये सेकंड ब्राइटेस्ट स्टार है ज़ोडिएक कॉन्स्टलेशन जो है ना जेमिनाई की, उसके अंदर, ठीक है। और ब्राइट वाइट लाइट है इसकी, अच्छा, इसकी ना कैस्टर की, यानी कि चमकदार होगा। हाँ बड़ा चमकदार होता है। अच्छा, और इसको जो इसकी जो डेजिग्नेशन बनती है ना कैस्टर की, ये बनती है, इसको मतलब एस्ट्रोनॉमी की ज़बान में कहा जाता है अल्फा जेमिनोरम, ठीक है। और ये मतलब मैं वैसे इंफॉर्मेशन के लिए जो है ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ। और दूसरा ये है कि 6 स्टार्स जो है ना इसके अंदर कैस्टर के अंदर होते हैं इटसेल्फ। अच्छा, A, B और C, 6 ज़ोडिक या नहीं स्टार्स। अच्छा, स्टार्स, ज़ोडिएक साइन कहते हैं बुर्ज को, ठीक है, स्टार सितारा होता है। लोग कहते हैं ये हमारा सितारा क्या है, वो असल में सही टर्म तो नहीं पता उनको। एक सितारा होता है, एक सैयारा होता है। हाँ सैयारा, और एक होता है बुर्ज, ठीक, 3 अलग चीजें। बहरहाल ठीक है, अच्छा, कैस्टर की मैं आपको बता रहा हूँ जो बनता है ना वो 6 सितारों से, A, B, C से, उनकी टाइप्स हैं। अच्छा, ये इसकी डिटेल में हमने क्या जाना। उसके बाद पॉलक्स जो है उसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो ये नंबर 1 ब्राइटेस्ट स्टार है जेमिनाई का। अच्छा, ठीक है, ठीक है। और इसको अगर हम देखते हैं तो इसको कहते हैं एस्ट्रोनॉमी की ज़बान में बीटा जेमिनोरम, ठीक है, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी जो है ये बुक हमारे पास है, ये भी है और बहुत सारी सोर्सेस हैं, ठीक है, बीटा जेमिनोरम, ठीक है। और ये आप समझ लें कि 34 जो लाइट ईयर्स है ना ये दूर है सन से। अच्छा, ये जो सितारा है, बहरहाल डुअल फेस जो जेमिनाई को कहा जाता है वो इस वजह से कहा जाता है। अब हमने ये देखना है कि यूरेनस जो है लास्ट टाइम चलें बहुत दफ़ा आया, हम इसको लेते हैं जब अमेरिका एक मुल्क बना। अच्छा, ये आया 1774 में जेमिनाई में, ठीक और ये रहा 1782 तक, ये रहा 1782 तक, ठीक है, ठीक है, 1774 में ये 8 आया, साल रहा। 8 साल रहा। उस दौरान अमेरिका जो है मुल्क बन गया। अच्छा, ठीक है, यानी अमेरिका की एक फॉर्मेशन जो है वो एज ए मुल्क हो गई। अच्छा, इसमें अब ये भी देखना है आपने कि जब ये एंटर होगा 2-3 नए ममालिक भी दुनिया के नक्शे के ऊपर उभर सकते हैं। ये तकरीबन 7 से 8 साल 7 से 8 साल में, ठीक है, ये 7 से 8 साल में ये ध्यान में रखिएगा। कुछ नए ममालिक जो है ना 2, 3, 4, 5 भी हो सकते हैं, 2 से 3 तो हैं। इसका मतलब है कश्मीर का मसला हल होने वाला। हम नहीं कहते कि कहाँ पे क्या है, मैं उसको बताता हूँ। ठीक है, मरकरी जो है ना बेसिकली वो रूलर है नॉर्थ साइड का, ठीक है, शुमाल वाली साइड पे। अब दुनिया में जहाँ जहाँ पे भी नॉर्थ साइड है, ठीक है, जिस मुल्क में भी है, दुनिया के जिस खित्ते में भी है, वहाँ पे ये नहीं है कि डिवीजन हो जाएगी। कुछ चेंजेस जो हैं, मौसमी चेंजेस आ सकती हैं। अगर मिसाल है नॉर्थ में बहुत ज़्यादा शिद्दत की सर्दी है, मुमकिन है मौसम जो है वो तब्दील हों, ठीक है, या शिद्दत और ज़्यादा बढ़ जाए, ठीक है, ये चेंजेस लाता है इकोनॉमीज़ में ख़ास तौर पे। अच्छा, दूसरा मैं एक और चीज़ बताने लगा था, 1782 में आया, उसके 84 साल के बाद 1858 का इम्पैक्ट, 1857 वाला इम्पैक्ट भी चल रहा था, जंग आज़ादी वाला, ये 1865 तक रहा, ठीक है, यूरेनस जेमिनाई में। और उसके बाद फिर जो हुई ना वर्ल्ड वॉर 2, तो ये 1941 में जब पर्ल हार्बर का वाक़या हुआ था, तो 1941 से 1949 तक जो है ये रहा जेमिनाई में, जंगें बढ़ी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई, ठीक है। अब भी जब ये आएगा एक रासुल गौल का इम्पैक्ट आएगा, रासुल गौल तो पहले से ही है, ठीक है, उसका इम्पैक्ट आएगा। प्लूटो जो है
وہ رائز ہوا پچھلے سال. ٹھیک ہے, یورینس جو ہے رائز ہو کے اب یہ جیمنائی میں آیا. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد اب یہ آئے گا, آپ سمجھ لیجئے 84 ایئرس کے بعد اس میں جیمنائی میں. تو آپ یہی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. یہ پلانٹ جو ہے نا بیسیکلی یہ سڈن چینج کا ایک دم الٹا دیتا ہے چیزیں, کچھ کا کچھ جو ہے وہ معاملہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, ٹیکنالوجی کے اوپر اثر انداز ہوگا کیونکہ جیمنائی جو ہے وہ لارڈ ہے کمیونیکیشن. جیمنائی کا لارڈ جو ہے وہ کمیونیکیشن سے ڈیل کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو جیمنائی سے ریلیٹڈ لوگ جو آلریڈی کام کر رہے ہیں کمیونیکیشن کا, میڈیا کا, ٹرانسپورٹیشن کا, بات چیت کا, وکالت کا, جو کمپیوٹر انڈسٹری کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں یا کمپیوٹر کی انڈسٹریز اٹ سیلف جو لوگوں کے سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں, ٹھیک ہے, وہ امپیکٹ ہونے جا رہے ہیں ان اے پازیٹیو اور نیگیٹو وے. اچھا, انٹرنیٹ کی بندش کا سامنا بھی آپ کر سکتے ہیں. انٹرنیٹ کی کوئی نئی شکل بھی جو ہے ماڈرنائزیشن کی طرف وہ بھی آپ جا سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اگر ہم سوسائٹی میں دیکھتے ہیں اس کا امپیکٹ معاشروں میں, تو یہ ریڈیکل قسم کے آئیڈیاز جو ہے نا, یعنی انقلابی آئیڈیاز جو ہیں ان کے اوپر یہ کام کرتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, دنیا میں انقلابات جب آتے ہیں تو تب یہ چیز جو ہے, میں نے پیچھے ایسے آپ کو مثال دی, وہ اکانومیز کے اوپر, گورنمنٹس کے اوپر انقلابات والی چیز جو ہے وہ آتی ہے. اور اس کا تعلق جو ہے وہ بدھ والے دن سے یورینس کا جو ہے نا وہ بنایا جاتا ہے. یعنی کہ یہ بدھ والا دن اس کے لیے بڑا اہم ہوگا. کوئی بھی ایسی انقلابی چیزیں دن اللہ نے سارے بہترین بنائے ہیں. ویسے ایک جو ہوتی ہے نا ریلیونس جو دیتے ہیں, ٹھیک ہے, دیکھیں بدھ کا دن ویسے تو عطارد کے ساتھ ریلیٹڈ ہے, یعنی جیمنائی کے ساتھ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جیمنائی کے ساتھ ورگو کے ساتھ. مگر ظاہر ہے کہ جس وقت یہ ان کے ساتھ اٹیچ ہوگا تو کچھ امپیکٹ ادھر بھی آئے گا. اچھا, اب ٹیکنالوجی جو ہے اس کے اندر ریولیوشن آپ دیکھیں گے. دوسرا یہ ہے کہ بڑے بڑے اتحاد, سیاسی اتحاد بنتے اور ٹوٹتے ہوئے دیکھیں گے. جو پہلے نہیں تھے, ٹھیک ہے, وہ ہمارے سے وجود میں آئیں گے. ٹھیک ہے, جو پہلے تھے وہ آپ کو ٹوٹتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سر اس کا ہے کوئی کون سے خطے پر زیادہ اثر کرے گا؟ میں عرض کرتا ہوں. جی, نارتھ, میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ ممالک میں جو نارتھ ایریاز ہیں ان کے اوپر. اب آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا ہوں. مرکری جو ہے ٹھنڈک کے ساتھ ریلیٹڈ کرتا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں کرتا, مگر میری جو اسٹڈی ہے, میری ریسرچ جو میں نے دیکھا ہے, کسی کا ذائچہ جب بنے گا نا ہم اس کو دیکھیں گے کہ اس کو موسم کون سا پسند ہو سکتا ہے. اچھا, تو مرکری جس کا اچھی پوزیشن میں بیٹھا ہوگا, ٹھیک ہے, این سے بھی زیادہ ممکن ہے کہ اس کو سرد موسم پسند ہو اور وہ ٹریول کرنا چاہے سرد ممالک کی طرف اگر وہ کسی گرم خطے میں رہتا ہے تو. ٹھیک ہے. اچھا, دوسری بات یہ کہ جو لوگ ناردرن ہیمسفیئر کے اوپر ہیں, دنیا میں ہیمسفیئرز ہیں نا, ناردرن ہیمسفیئر پہ جو لوگ ہیں دے کین ایکسپیکٹ بگ چینجز. دوسرا یہ کہ جو جیسے یورپین یونین ہے, ٹھیک ہے, اس میں جو بھی نارتھ کے ممالک ہیں ان کے اندر چینجز آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. کینیڈا میں آپ ناردرن سائڈ کے اوپر چینجز, ٹھیک ہے, پازیٹیو نیگیٹو دونوں, یعنی کہ انقلاب آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یو ایس کے اندر آپ دیکھیں, یو ایس کی جو ناردرن سائڈس ہیں آپ پہلے ہی دیکھیں, وہاں پہ موسموں کی شدتیں ہیں اور دوسری اور چیزیں جو ہیں سوشیو پولیٹیکل وہ چیزیں بھی چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ کوئی بھی خطہ دنیا کر لیں, اس کی نارتھ سائڈ کو دیکھیں, وہاں پہ جو یورینس ہے وہ اپنا اثر پورا جو ہے افیکٹ وہ دیتا ہوا نظر آ سکتا ہے. اور اس سے جو کمیونٹیز ہیں ان میں چینجز آئیں گی. ٹھیک ہے, میں نے جو اسٹڈی کیا ہے, جو دیکھا ہے میں نے یہ دیکھا ہے کہ جو جیمنائی سے لوگ ریلیٹ کرتے ہیں یا ورگو سے ریلیٹ کرتے ہیں ان کے لیے کافی بہتر چیزیں ہو سکتی ہیں. اچھا, ٹھیک ہے. مگر آن دا نیگیٹو سائڈ جن کے ذائچے کمزور ہیں ان کے لیے کچھ احتیاطیں بھی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد کینسیرینز اور ایکویریس جو ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ ایکویریس کا رولر یورینس کو مانا جاتا ہے ماڈرن ایسٹرالوجی کے اندر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو ایکویرینس کو بہت سارا فائدہ. کینسیرین جو ہے بینگ واٹر سائن, اس کے اندر اس کو فائدہ اس طرح آتا ہے کہ 80% جو ہے یہ کمپرائز کرتا ہے یورینس میتھین پہ اور پانی پہ. ٹھیک ہے. تو بینگ واٹر سائن, ٹھیک ہے, اور چاند جو اس کے ہیں 27 ان کا جو امپیکٹ ہے, مون رول کرتا ہے نا کینسیرینس کو,
ان کو بہت ساری پازیٹیو چیزیں جو ہیں وہ آ سکتی ہیں. اچھا سر، ایک سوال ہے کہ یہ جنگوں کے حساب سے کہ اور کہیں معدنیات کے حساب سے یہ فائدہ مند ہے اور جنگوں کا نقصان کہیں سے ہو سکتا ہے؟ تھرڈ ورلڈ وار کی طرف آلریڈی چل پڑا ہے معاملہ. اچھا. تو بہت ساری چیزیں اللہ نہ کرے 7 سے 8 سالوں میں اس طرف جا سکتی ہیں، کیونکہ میں نے اس کا آپ کو ریزن بتایا، ریزن دیا ہے میں نے آپ کو ٹھیک ہے. کہ جناب سیکنڈ ورلڈ وار جب ہوئی تھی ٹھیک ہے. تو یہ اس میں بیٹھا ہوا تھا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب یہ بیٹھا ہے آ کے، اب آپ دیکھ لیں یوکرین والا معاملہ چل رہا ہے، رشیا والا معاملہ چل رہا ہے، اور پھر یہ اتحاد جو ہیں جو یورپین یونین کا اور امریکہ کا بنا ہوا تھا، ٹھیک ہے. یہ ایٹ دا ورج آف بریکیج ہے. وہ کریں گے، سنبھالنے کی کوشش یہ ضرور کریں گے، ڈپلومیٹکلی ہینڈل ضرور کرنا چاہیں گے، مگر الٹیمیٹلی ایونچولی یہ چیز یہ ٹوٹتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو. اور معدنیات کے حوالے سے، معدنیات کے حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو بہت ساری ڈسکوریز جو ہیں یہ آپ ایکسپیکٹڈ آپ کے ہونی چاہیے. یعنی کہ فائدہ ہونے والا دنیا کو جہاں پہ فائدہ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس بہت زیادہ ترقی کرنے والی ہے. ٹھیک. اور دوسرا یہ اس دور کے اندر کوشش یہ کریں کہ اپنی جو ڈومین ہے نا، ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ موجود ہیں، بس نارتھ والے جو لوگ ہیں نا مثال کے طور پہ، وہ اگر اپنی سائٹ چینج کرنا چاہیں تو وہ ضرور کریں. اچھا. اپنی ریزیڈنسز، اپنی جابز، بزنسز اگر چینج کرنی چاہیں تو ضرور کریں. باقی جو لوگ ہیں جس جگہ پہ موجود ہیں وہ وہیں پہ اپنا سٹے کریں، کہیں نہ جائیں. حکومت اور عدلیہ کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ کتنا کو اس کا وقت یورینس جو ہے پاکستان کا خاص طور پر، یورینس کا میں آپ کو بتاتا ہوں، یورینس کو عدلیہ کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ ہم اٹیچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اٹ از ریلیٹڈ ٹو دا جوڈیشیل ایونٹس ایز ویل. ٹھیک ہے. So when it is going to enter into this Gemini, it will bring changes into the judicial system of the world and Pakistan as well. پاکستان میں بھی لائے گا یہ. ٹھیک ہے. پھر وہ جو بات ہم کرتے ہوتے ہیں نا، عدلیہ مضبوط ہوگی اور ہو جائے گی انشاءاللہ، اس کا امپیکٹ بڑا اسٹرانگ آنا ہے. اور اس میں کوئی زحل کا اہم کردار ہے؟ زحل کا اہم کردار یہ ہے کہ جو ایکویریس کا میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس کا ایگزو پلانٹ کہہ لیں یا اس کو، اس زحل جو ہے اس کا اور یورینس کا ظاہر ہے کمبینیشن ہے، تو ہم ایکویریس کو پڑھتے ہیں نا. کچھ لوگ زحل سے پڑھتے ہیں، کچھ لوگ یورینس سے پڑھتے ہیں. بالکل. تو یہ کنجنکشن یا یہ جو ان کا ہے آپس میں دوستی، یہ کارما والا کام کرے گا. جو جس نے کیا ہے اب اس کے پراپر طریقے سے بھگتنے کا، مکافات عمل والا. ہاں یہ والا کام. بہت شکریہ سر. آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ویڈیو کافی انفارمیٹیو تھی اور پورا بتایا کہ جی کس خطے میں کس سائٹ پہ مسئلہ آ سکتا ہے. امریکہ جب بنا تھا تب کا بھی بتایا، اور اب معدنیات کے حوالے سے بھی بتا رہے ہیں. عدلیہ بھی اسٹرانگ ہو رہی ہے، زحل کا بھی کردار ہے آگے. اب آگے کیا ہوتا ہے وہ انشاءاللہ آپ بھی دیکھیں گے، آپ بھی دیکھیں گے. سفر بڑا لمبا ہے. کتنے سر، کتنے گھنٹے کا؟ یہ 8.5 سال کا جی. 8.5 سال کرنا اللہ تعالیٰ نے ہے جی، وہ ہم نے نہیں کرنا، مگر ہمارے لیے اللہ بہتر کرے گا. بہت شکریہ سر. آپ کا بھی. سلام پاکستان.